फाज खानदान एक ऐसी खतरनाक ताकत के तौर पर सामने आया है जो हवा में दूर तक दुश्मन को तलाश, ट्रैक और खत्म करने का अज़्म रखती है। एक ऐसा मंसूबा जो पाकिस्तान की दिफाई खुदकफालत की राह में कलीदी संगे मील हो सकता है। GIDS ने फाज 1 की वो शक्ल दिखाई जो बसली तौर पर चीनी SD-10A से मुमासलत रखती है, मगर ये वाज़े नहीं कि इसमें SD-10A की टेक्नोलॉजी कितनी हद तक इस्तेमाल हुई। जो बात पब्लिक जराए बताते हैं वो यही है कि फाज 1 की जेरे तरक्की शाखों में फ़आल रेडार होमिंग TRH और इमेजिंग इंफ्रारेड IIR दोनों ऑप्शंस मौजूद हैं और इसकी तयशुदा रीच तकरीबन 100 किलोमीटर तक बताई जाती है। फिर फाज 2 का ड्रम बजाते हुए ऐलान हुआ। एक तवील फासले तक मार करने वाला BVR AEM जो कंपनी की बयान करदा तफसीलात के मुताबिक तकरीबन 180 किलोमीटर तक पहुंच सकता है और कागजी हद रफ्तार मैच 3.5 तक बताई गई है। फाज 2 भी दोनों तरह के सीकर ARH और IIR ऑप्शंस रखता दिखाई देता है। मैं हूँ आपकी होस्ट और डिफेंस एनालिस्ट एरा खान और यह है शफाकत अली की पेशकश ग्लोबल डिफेंस सीक्रेट्स। काबिल गौर बात यह है कि GIDS ने फाज खानदान को सिर्फ फजाई हथियार के तौर पर ही नहीं बल्कि ज़मीनी दिफा के तौर पर भी स्केल करने का इशारा दिया है। फाज SL नामी सब वेरिएंट को बतौर मुख्तसर फासले का SAM दिखाया गया जिसकी रेंज तकरीबन 20 से 25 किलोमीटर बताई गई है, यानी वही रॉकेट मोटर और गाइडेंस ब्लॉक्स को मुख्तलिफ नक्शों में अप्लाई करके पैदावार को मुआशी और सनती तौर पर फायदेमंद बनाना मुमकिन होगा। इस हिकमत अमली से ये तासुर मिलता है कि अगर अंदरूनी तौर पर डुअल प्लस रॉकेट मोटर या उसी तर्ज का मजबूत प्रोपल्शन स्टेक तैयार किया गया तो वो AAM और SAM दोनों में बड़े पैमाने पर लागू किया जा सकेगा। टेक्निकल पहलुओं में अवामी रिपोर्टें बताती हैं कि FAAZ के लिए सबसे बड़ा टेक्निकी चैलेंज रॉकेट मोटर का मुल्की तौर पर पुख्ता बनाना होगा। खास तौर पर अगर रेंज को 100 से 180 किलोमीटर तक बढ़ाना है तो डुअल प्लस सॉलिड फ्यूल मोटर का इस्तेमाल अमली हल के तौर पर सामने आता है। बैरूनी ज़राए पर इन्हिसार रखने वाले इनपुट मसलन हसास सीकर टेक्नोलॉजी या मखसूस कंपोनेंट्स की वजह से बरामदी काबिलियत महदूद हो सकती है। इसलिए एक देसी रॉकेट मोटर न सिर्फ दिफाई खुद मुख्तारी को तक़वियत देगा बल्कि तिजारती लिहाज से भी प्रोडक्ट को काबिल फ़रोख्त बनाएगा। ये तज्ज़िया सिंती मंतिक और साबका असलहा साजी के तजर्बात पर मबनी है। GIDS और पब्लिक रिपोर्ट्स खुद वाज़ेह तारीख या मुकम्मल टेस्ट रिजल्ट्स जारी नहीं करती, इसलिए यहाँ मफरूज़ा भी वाज़ेह कर दिया गया है। हकीकत और शकूक के दरमियान खत्ते फासिल जितनी मालूमात सरकारी मवाद और काबिल एतमाद दिफाई रिपोर्ट्स ने दी है उतनी में फाज 1 100 किलोमीटर, फाज 2 180 किलोमीटर, मॉक 3.5 और ARH सेकर के इम्कान के दावे शामिल हैं। मगर अवामी सतह पर दस्तियाब सबूत बताते हैं कि फाज 2 की हकीकी फील्ड टेस्टिंग और अमली दस्तियाबी के तारीख के बारे में तफसीली तस्दीक अभी मौजूद नहीं। इसका मतलब ये है कि फाज 2 का वादा बहुत बड़ा है, मगर इस वादे की हकीकत जांचने के लिए मजीद सरकारी रिलीज या टेस्ट शवाहिद दरकार होंगे। इस पूरे मंजरनामे का दिफाई मायने ये है कि पाकिस्तान की सनत मुमकिना तौर पर अपनी फ़ज़ाई रेंज को बढ़ाने का इरादा रखती है। अगर फाज सीरीज जैसी प्रोडक्ट्स हकीकत में अमली शक्ल इख्तियार कर ले तो ये खत्ते की हवाबाजी के तवाज़ुन पर मुअस्सर असर डाल सकती है और बरामदी बाजार में भी मुकाम बनाया जा सकता है। मगर एक बार फिर दोहराया जा रहा है, जो कुछ अवाम ने देखा या कंपनी ने दिखाया वो एक मरहला है। हतमी फैसला तभी होगा जब हकीकी टेस्टिंग, मुस्तकिल पैदावार और ताइनाती के वाज़ेह शवाहिद सामने आए। इस पूरे मंजरनामे का दिफाई मानी ये है कि पाकिस्तान की सनत मुमकिना तौर पर अपनी फ़ज़ाई रेंज को बढ़ाने का इरादा रखती है। अगर फाज सीरीज जैसी प्रोडक्ट्स हकीकत में अमली शक्ल इख्तियार कर ले तो ये खित्ते की हवाबाजी के तवाज़ुन पर मुअस्सर असर डाल सकती है और बरामदी बाजार में भी मुकाम बनाया जा सकता है। मगर एक बार फिर दोहराया जा रहा है, जो कुछ अवाम ने देखा या कंपनी ने दिखाया वो एक मरहला है। हतमी फैसला तभी होगा जब हकीकी टेस्टिंग, मुस्तकिल पैदावार और ताइनाती के वाज़ेह शवाहिद सामने आए। फाज का अगला बाब उसी तेजी और कुव्वत इरादी का तसलसल है, मगर अब जाविया बदल कर। ये सिर्फ एक नई हद नहीं बल्कि हमारे दिफाई खुदमुख्तारी की एक अमली दलील बन सकता है। फाज 2 की मुतवक्कफ 180 किलोमीटर रेंज का मतलब ये है कि न सिर्फ दुश्मन के तैयारे फासले में शिकार होंगे
بلکہ ایک واضح روایتی و نفسیاتی توازن بھی قائم ہوگا، وہ تناسب جو جارحانہ ذہنیت کو دوبارہ سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ GIDS اور NESCOM نے جو پروٹوٹائپ کھڑے کیے ہیں، اگر وہ معیار اور مسلسل ٹیسٹنگ میں زندہ رہے تو پاکستان کے لیے دفاعی صنعت کی صبح روشن ہو سکتی ہے۔ اندرون ملک راکٹ موٹر کی تیاری، سیکر ٹیکنالوجی کی اڈاپٹیشن اور یکجا پیداوار سے نہ صرف فوجی استعداد بڑھتی ہے بلکہ برآمدی مواقع بھی کھلتے ہیں۔ عملی طور پر یہ صلاحیت کیا معنی رکھتی ہے؟ ایک آسان مثال دے دوں، مشرقی سرحد کے قریب تعینات کسی لڑاکا طیارے یا زمینی لانچر سے فاز 2 کو فائر کیا جائے تو اس کی حدود کے اندر بھارت کے ایسے بڑے شہری علاقے آ سکتے ہیں جو روایتی طور پر ہمارے ہائی جذبات اور اسٹریٹجک غور و فکر کا محور رہے ہیں۔ مثال کے طور پر سیالکوٹ سے امرتسر کی ہوائی فاصلہ تقریباً 102 کلومیٹر ہے، جبکہ لاہور سے جالندھر کا ہوا میں فاصلے کا تخمینہ تقریباً 120 کلومیٹر کے لگ بھگ بتایا جاتا ہے، یعنی فاز 2 کی 180 کلومیٹر کی حد ایسے شہروں کو بآسانی کور کر سکتی ہے اگر لازمی توسیع یافتہ آپریشنل مقام کا انتخاب کیا جائے۔ یہ محض شماریاتی حقیقت نہیں بلکہ ایک مضبوط پیغام ہے۔ ہمارے پاس ایسی ہتھیار سازی کی صلاحیت آگے بڑھ رہی ہے جو دشمن کو اس کے روایتی مفروضات بدلنے پر مجبور کرے گی۔ مزید تکنیکی اور دفاعی نقطہ نظر سے دیکھیں تو فاز سیریز کے کامیاب تسلسل کے چند واضح فائدے سامنے آتے ہیں۔ 1. اندرون ملک ڈوئل پلس راکٹ موٹر یا جدید سالڈ فیول پروپلشن کی سطحی کامیابی لا کر ہم کئی اقسام کے میزائل، ہوائی اور زمینی، ایک ہی صنعتی لائن سے نکال سکتے ہیں، جس سے لاگت کم اور استحکام بڑھتا ہے۔ 2. ARH اور IIR سیکرز کی متبادل دستیابی سے مشن کے حساب سے زیادہ لچک ملے گی۔ رات، دھند یا ECM ماحول میں IIR کا فائدہ اور دور دراز میں ریڈار ہومنگ کا فائدہ، اور یہ لچک کسی بھی جدید فضائی قوت کی زندگی ہے۔ پاکستان کے پاس اگر یہ ٹیکنالوجی پائیدار طور پر تیار ہو گئی تو برآمدی بازار، خاص طور پر دوست ممالک اور افریقہ وسطی ایشیا کے چھوٹے بازار، اہم اقتصادی موقع بن سکتے ہیں۔ یہ تینوں پوائنٹس دفاعی حکمت عملی کو صرف جنگی قوت تک محدود نہیں رکھتے بلکہ صنعتی پالیسی اور معاشی بیرونی شاہراہ بھی بنا دیتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ہر جدید پروڈکٹ کی طرح فاز کو بھی ٹیسٹنگ، فیلڈ ویریفیکیشن اور مسلسل بہتری کی ضرورت ہے، مگر پاکستان نے پچھلے برسوں میں ٹیکنالوجی، آپٹک اور نظام پیداوار میں جو رفتار دکھائی ہے وہ یہ ظاہر کرتی ہے کہ فاز صرف ایک خواب نہیں بلکہ حقیقت بنتی شے ہو سکتی ہے۔ جب مقامی راکٹ موٹر، ایویونکس اور پروگرام شدہ کنٹرول سسٹمز ایک مربوط لائن میں آئیں گے تو PAF کے آپریشنل کمانڈرز کے ہاتھ میں ایک ایسا آلہ آ جائے گا جو دشمن کے سوچنے کے زاویے بدل دے گا، دفاعی طور پر بہتر، نفسیاتی طور پر مؤثر اور صنعتی لحاظ سے منافع بخش۔ آخر میں یہ بات واضح کر کے خوشی محسوس ہوتی ہے کہ فاز سیریز پاکستان کے دفاعی موقف کو مضبوط کرے گی، سرحدی دفاع کو زیادہ متحرک کرے گی، دشمن کے حملہ آور راستوں کو محدود کرے گی اور خطے میں توازن قوت میں ایک نیا عنصر شامل کرے گی، ایک ایسا عنصر جو ہماری خود اعتمادی، ہماری صنعت اور ہمارے عسکری منصوبوں کو طویل المدت فائدہ پہنچا سکتا ہے۔ میں ہوں آپ کی ہوسٹ اور ڈیفنس اینالسٹ ایرا خان، اور یہ ہے شفاقت علی کی پیشکش گلوبل ڈیفنس سیکرٹس۔ For more defense information, subscribe Global Defense Secrets and our second channel, Defense Secrets 360, and press the bell icon.